ओके, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। तो कल हमने बात की थी कि इस्लाम को हम कैसे साबित कर सकते हैं कि ये डिवाइन रिलीजन है। और वो चूंकि एक फिलोसफिकल कॉन्सेप्ट था और उसमें थोड़ी सी डिफिकल्टीज जो थी वो मैंने कोशिश किया, इसलिए मैंने उसके दो लेक्चर्स आपको दिए। दो मुख्तलिफ तरीकों से, दो मुख्तलिफ जावियों से मैंने समझाने की कोशिश की। और आज जो हमारा टॉपिक है, डिफाइन ईमान। यानी ईमान जिसकी हम बात करते हैं अक्सर बेशतर, जब आपने कहीं पर भी इस्लाम के बारे में गुफ्तगू सुनी होगी तो ईमान का जिक्र जरूर आता है। तो ये ईमान असल में इसकी डेफिनेशन क्या है, इसको हम कैसे अंडरस्टैंड कर सकते हैं, या हम कह सकते हैं व्हाट आर द आर्टिकल्स ऑफ फेथ इन इस्लाम। यानी जो इस्लाम प्रोपेगेट करता है कि हमें किस पर ईमान किस पर लाना है, वो ईमान असल में है क्या। तो उसके आर्टिकल्स हैं, बुनियादी उसके अरकान है, उन अरकान की जब हम बात करेंगे तो हम ईमान की असल में बात कर रहे हैं। इट इज वन एंड द सेम, चाहे आप ईमान की बात करें या आर्टिकल्स को डिफाइन करें, जो फेथ के आर्टिकल्स हैं उन पर आप बात करें, तो ये एक ही बात हो गई, वही ईमान इस्लाम में कहलाता है। So, belief in the following six beliefs held by Muslims is known as ईमान in Islam. अगर किसी भी शख्स के ये छह अकायद हैं, ये छह अकीदे हैं, तो उसको हम मुस्लिम कहते हैं, उसको हम बाईमान कहते हैं, उसको हम ईमानदार कहते हैं। यानी ईमान की डेफिनेशन है इन छह चीजों पर यकीन करना, इन छह चीजों पर ईमान लाना असल में ईमान कहलाता है। द फर्स्ट वन इज ईमान बिल्लाह। मैं पहले इन सारे जो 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 भी हैं इनका मैं पहले जिक्र करूंगा। दूसरा है ईमान बिल मलाइका। तीसरा है ईमान बिल कुतुब। चौथा है ईमान बिल रिसाला। पांचवा है ईमान बिल आखिरा। छठा है ईमान बिल कदर। अब अगर आपने इन सारी बातों को सुना एक एक करके, मैंने इसको आपको दिखाया कि ये कहां कहां पर हमने इनको कहां कहां पर रखा है, तो मैं आपके जहन में एक बात डालने की कोशिश कर रहा हूं। जो बचपन में आप एक याद करते थे, अरबी में एक जिसको हम कहते हैं एक रिदम की तरह, आप अरबी का एक सेंटेंस याद करते थे। आमंतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही वल यौमिल आखिरी खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि ताला वल बअसी बअदल मौत। ये ईमानी मुफस्सल कहलाता है। अब अगर आप ये इन सारी बातों पर ईमान रखते हैं तो इसको हम ईमान कहते हैं, क्योंकि उसमें आता ही है, पहली टर्म ही आती है आमन, तो मैंने ईमान लाया। तो इसको हम ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। दिस इज एक्चुअली आर्टिकल्स ऑफ फेथ। सो द फर्स्ट वन इज ईमान बिल्लाह, यानी अल्लाह पर ईमान। भी अल्लाह मीन्स ईमान बिल्लाह, इसको पढ़ते हैं अरबी में, यानी ईमान अल्लाह पर। व्हाट इज दैट? इट इज नोन एज तौहीद और बिलीव इन द वननेस ऑफ गॉड अल्लाह। ये गॉड के साथ मैंने अल्लाह क्यों रखा है, इसको आप समझने की कोशिश करें। क्योंकि जितने भी दुनिया में मजाहिब है उनमें इस्लामी गॉड अल्लाह का तस्वुर नहीं है, उनमें इस्लामी गॉड अल्लाह का तस्वुर नहीं है। दूसरी बात, मुसलमान किसी पर्सनल गॉड को अल्लाह नहीं कहते हैं, बल्कि जिसको लोग गॉड कहते हैं, मुख्तलिफ नामों से गॉड कहते हैं, तो उसी को हम असल में अल्लाह कहते हैं। लेकिन फर्क इतना है कि दूसरे लोग अगर उसको किसी और फलसफे में या किसी और अंदाज से देखते हैं, तो वहां पर हम समझते हैं नहीं, जो हम अल्लाह कहते हैं ये उससे मुख्तलिफ नजरिया है। तो ये नजरिया की बात के लिए, इसको अंडरस्टैंड करने के लिए हम गॉड के साथ यहां पर अल्लाह को भी अंडरस्टैंड करेंगे। यानी गॉड जब हम कहते हैं वी मीन अल्लाह। द कॉन्सेप्ट iman billah here refers to the belief in a god whose real name, जिसका असल इसमें जाती जो है वो अल्लाह है। यहां पर किसी मजाहिब क्या किसी किसी मजहब से इस्लाम का कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है, बल्कि उस मजाहिब में उन फलसफों के बारे में, अगर अल्लाह के अकीदे के बारे में उनका कोई और फलसफा है जो इस्लाम से मेल नहीं खाता है, तो उसके लिए हम अल्लाह को रेफर करते हैं। वरना यूजुअली चाहे आप इसको भगवान कहे, चाहे आप इसको गॉड कहे, चाहे आप इसको याहवे कहे, जो मुख्तलिफ मजाहिब में आता है,
یا اس کو الوہیم کہے، مختلف مذاہب میں مختلف نام دیے گئے ہیں. تو یہ سارے کے سارے نام اصل میں، یا اسی طرح جو اہر و مزدہ کہے، یا اس کے علاوہ بھی بہت سارے مذاہب میں اللہ کے نام ہیں. لیکن اگر وہ اکارڈنگلی ان لائن ود دس بلیف دیٹ از اللہ، اگر اس کے صفات کے تابع وہ سارے نام ہیں، تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے میں ایز گاڈ. لیکن اگر ان کا کوئی اس کے بارے میں اور کوئی فلسفہ، کوئی امیجری ہے یا کچھ ہے، تو مسلمان اس پر یقین نہیں رکھتے ہیں. تو وہاں پر ایک جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک الگ راستہ ہوتا ہے مسلمانوں کا. سو یہاں پر اسی وجہ سے وی بلیو ان دا وننس، وی بلیو ان دا وننس، الٹیمیٹ وننس، دیٹ از توحید، جس کو ہم وحدہ کہتے ہیں. تو ہم وحدت میں تصور کرتے ہیں، وحدت میں مانتے ہیں اللہ کو، اور یہی ہمارا گاڈ کا کانسیپٹ ہے. مسلمز بلیو دیٹ گاڈ اللہ، اسی لیے میں گاڈ کے بعد اللہ لکھ رہا ہوں. مسلمز بلیو دیٹ گاڈ اللہ از دا کریٹر. اب اگر کوئی اور کہتا ہے کہ کریٹر کچھ اور ہے، پھر کچھ اور ہے، پھر کچھ اور ہے، تو ہمارا جو عقیدہ ہے، ہمارا وننس میں عقیدہ ہے، ہمارا یونٹی میں عقیدہ ہے. سو وی بلیو دیٹ گاڈ از اللہ، اینڈ اللہ از دا کریٹر آف آل تھنگس، اینڈ دیٹ گاڈ اللہ از آل پاورفل، ہی از آل نوئنگ، ہی از دا لارڈ، ہی از دا سسٹینر، ہی از دا ڈسٹرائر، ہی از ایوری تھنگ. تو یہ ہمارا کانسیپٹ ہے. سو گاڈ اللہ ہیز نو آف اسپرنگس، نو آف اسپرنگ، لم یلد ولم یولد، نہ کسی سے جنا ہے نہ اس سے کوئی جنے گا. یعنی اس کا کوئی آف اسپرنگ نہیں، اس کے بچے نہیں ہے. وی ڈونٹ بلیو ان دس کانسیپٹ کہ اللہ کی کوئی اولاد ہے. نو ریس، نو جینڈر، نو باڈی، یہ سارا عقیدہ. یعنی کسی کو یہ کانسیپٹ نہ آئے دماغ میں کہ وہ کسی خاص ریس سے تعلق رکھتا ہے، اللہ سفید ہے یا اللہ کالا ہے، نعوذ باللہ. اس کے بارے میں، جس کے بارے میں قرآن نے بات نہیں کی ہے، اس کے بارے میں ہمیں بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح نو جینڈر، یعنی اللہ مذکر اور مؤنث سے بالا تر ہے. اور جو جینڈر ہم مذکر کا جینڈر استعمال کرتے ہیں، وہ ایکچولی عربی میں ڈیفالٹ جینڈر ہوتا ہے. جس کا جینڈر معلوم نہیں، اس کے لیے ہم مذکر کا لفظ استعمال کرتے ہیں. وی شوڈ انڈرسٹینڈ دیز تھنگس، کیونکہ یہ بہت بڑا کنفیوژن کرتے ہیں. کہ پچھلے دنوں میرے ایک فرینڈ نے فیس بک پر ڈالا تھا کہ گاڈ کیا مسکلائن ہے یا فیمینائن ہے. تو یہ بے تکے سوال ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے جو اپنی جس کو ہم ڈیفینیشن کہیں گے، یعنی جو اللہ کو اگر پرکھنے کی ڈیفینیشن قرآن سے ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے، دیٹ از الاخلاص، سورۃ الاخلاص. قل هو اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، کسی سے جنا نہیں نہ اس سے کوئی جنتا ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، وہ کسی جیسا نہیں ہے. جب یہ کسی جیسا نہیں ہے کا مطلب ہے کہ اینی تھنگ دیٹ کمز ٹو یور مائنڈ از ناٹ گاڈ. جو اگر آپ کے سمجھ میں کوئی چیز آئے، یہ اب یاد رکھیے، یہاں پر ایک بڑا ہی اہم مسئلہ ہے. اگر آپ کے ان 150 گرام جو آپ کا جو سر کے اندر جو آپ کا برین ہے 150 گرام، اگر اس 150 گرام میں آپ کا اندازہ آ جائے کسی کے بارے میں کہ یہ خدا ہو سکتا ہے، تو ایگزیکٹلی وہ خدا نہیں ہے. ایگزیکٹلی وہ خدا نہیں ہے. جس کا آپ تصور کر سکتے ہیں وہ خدا نہیں ہے. جس کو آپ اپنی انٹینشن میں لا سکتے ہیں، سوری، جس کو آپ اپنی عقل میں لا سکتے ہیں، جس کو آپ عقل کا جو محور ہے، اگر آپ اس میں اس کو ڈال سکتے ہیں، تو وہ اللہ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی نفی قرآن نے کی ہے، وَلَمْ يَقُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اس جیسا کوئی نہیں ہے. So whatever comes to our mind is a vague idea. It can't be God. یہ خدا ہو ہی نہیں سکتا ہے. So it has no body. اب ہم سٹرکچر میں دیکھتے، ہمارا دیکھنے کا جو پرسپشن کا جو ہے طریقہ، وہ یہ ہے کہ ہم ٹھوس چیزوں کو دیکھتے ہیں. بٹ گاڈ از باڈی لیس. اور اس کی کیا شکل ہے یہ خود اللہ جانتا ہے. یہ کسی کو نون نہیں ہے، بیکاز ہی از آؤٹ آف دس کریشن. وہ کریشن سے باہر ہے، اور وہ ٹائم اینڈ اسپیس سے بھی باہر ہے، وہ میٹر سے بھی باہر ہے. جتنی بھی چیزیں ہم دیکھتے ہیں، وی آر ایکچولی ڈیلنگ ود دا میٹر. اور یہ جب ہم فزیکل ورلڈ کو دیکھتے ہیں، تو ہم میٹا فزیکل کے بارے میں اب ڈسکس کر رہے ہیں، دیٹ از گاڈ. تو میٹا فزیکل ریالٹی میں
ہم جا ہی نہیں سکتے ہیں، بیکاز جو ہماری عقل جو ہے یہ فزیکل ورلڈ سے تعلق رکھتی ہے. سو اینڈ اٹ از ان افیکٹڈ بائی دا کریکٹرسٹک آف ہیومن لائف. اور اگر ہیومن لائف میں آپ کا کوئی کریکٹرسٹک نظر آتا ہے کہ اس طرح کا اللہ ہو سکتا ہے، تو ایسا نہیں ہے. کیوں؟ بیکاز گاڈ از بیانڈ دیٹ. دین نمبر 2، ایمان بالملائکہ. اب آتا ہے کہ اس کے جو ملائکہ ہے، جو ایک کریشن اس نے جو کی ہے، اس دنیا کا انتظام و انصرام جو ہے وہ خود چلانے کا اہل ہی نہیں بلکہ اس کا مالک مطلق ہے. لیکن اس نے کچھ چیزیں جو ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ایسے نظام بہت بڑی ایجنسیز کے حوالے کیے ہیں، which are known as ملائکہ اور belief in the angels of God Allah، یا جن کو ہم اینجلز بھی کہتے ہیں انگریزی میں، اور عربی میں ملائکہ ان کو کہتے ہیں. مسلمز بلیو ان اینجلز، یقین ہوتا ہے، عقیدہ ہوتا ہے، یہ ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم اینجلز پر یقین کریں، ہم ملائکہ کو مانیں. انسین بینگز، جو دکھائی نہیں دیتے، who worship God اللہ، جو اللہ کی تسبیح و تمہید بیان کرتے ہیں، جو اللہ کی پوجا کرتے ہیں، پرستش کرتے ہیں. اینڈ کیری آؤٹ گاڈس آرڈرز تھرو آؤٹ دا یونیورس، اور پورے یونیورس میں، پوری کائنات میں وہ اللہ کے امر کو، اللہ کے حکم کی تعمیل کروانے کے لیے تگدو کرتے ہیں. دا اینجل جبرائیل یا گیبریل جس کو ہم کہتے ہیں brought the divine revelation to the prophets. ان میں ایک اعلی مقام والا جو ملائکہ کا سردار ہے، جس کو ہم جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں، اس کی ذمہ داری یہ تھی کہ اللہ سے جو پیغام دنیا تک پہنچانا ہے پروفٹس کے ذریعے سے، اس کی یہ ڈیوٹی تھی. تو گاڈ جو ہے وہ چونکہ اس بات سے بالکل پاک اور منزہ ہے کہ وہ ڈائریکٹلی کسی شخص سے بات کرے، تو اس کا ذریعہ قائم کیا گیا ہے ملائکہ کو. تو ملائکہ میں جس کی یہ ذمہ داری ہے، دیٹ از دا اینجل جبرائیل. تو ملائکہ میں بہت سارے اور بھی ملائکہ ہے، جن میں اسرافیل ہے، جن میں اسرائیل ہے، دا اینجل آف ڈیتھ جس کو ہم کہتے ہیں، ملک الموت اس کو قرآن نے کہا ہے اسرائیل. اگرچہ باقی مذاہب کی کتابوں میں ملتا ہے، لیکن اصل میں قرآن نے اس کو ملک الموت کہا ہے، یعنی اینجل آف ڈیتھ. اسی طرح اور بھی ملائکہ ہے جن کا اپنا اپنا کام ہے، اور ہم جانتے ہیں اسرافیل کا کام ہے کہ جب ڈومز ڈے ہوگا تو وہ سور پھونکنے کے لیے اس کی ذمہ داری ہے. اور اسی طرح باقی جو ہے باقی ملائکہ، ان کی اپنی اپنی ذمہ داری ہیں. اور تمام ملائکہ جو ہے وہ جو اس کائنات میں جو انسانوں کی تعداد ان سے کئی گنا زیادہ ہے. تو یہ اللہ کی تمہید و تسبیح میں لگے رہتے ہیں، اور اللہ کے امر کو، اللہ کے حکم کو تمام دنیا میں پھیلاتے ہیں. اس کے بعد ہے نمبر 3، ایمان بالکتب. یہ کتاب کا جمع ہے کتب. کتب کا مطلب ہے بہت ساری کتابیں جو آج تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک جو بھی مذہبی صحیفے دنیا میں ہمیں ملتے ہیں، چاہے ان کا نام قرآن میں آیا ہو یا نہ آیا ہو، اگر وہ ڈیوینٹی کو کلیم کرتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے، ہمیں اس میں کوئی کنٹراڈکشن نہیں ہے مسلمانوں کی. کیونکہ قرآن کہتا ہے لِكُلِّ وَجَعَلْنَا لِكُلِّ قَوْمٍ، اگر میں صحیح پڑھ رہا ہوں شاید، وَلِكُلِّ قَوْمٍ ہاد، یعنی ہر قوم کے لیے میں نے ایک ہادی بھیجا. تو ہادی کے ساتھ ہدایت کی ایک بک لیٹ ہوتی ہے، کتاب ہوتی ہے. تو لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ جتنے بھی مذاہب ڈیوینٹی کلیم کرتے ہیں، جو بھی مذاہب الہامی اپنے آپ کو تصور کرتے ہیں، ان میں جو بھی کتابیں ہیں ان کا اوریجن اصل میں اللہ ہے، اور وہ کسی پیغمبر کے ذریعے سے، اللہ کے کسی ولی کے ذریعے سے دنیا میں وہ آئی ہیں. تو ان کی ساری کتابوں پر ہمارا ایمان لازمی ہے. تو اسی وجہ سے ہمیں کہا گیا ہے ایمان بالکتب، ناٹ ایمان بالقرآن یا ایمان بالکتاب جو قرآن ہے. ہمیں قرآن پر تو یقین ہے ہی، لیکن ہم ان ساری کتابوں پر بھی یقین رکھتے ہیں جو اس سے پہلے دنیا میں اللہ کے نبیوں پر جبرائیل علیہ السلام نے اتاری ہے. So we have a belief in the books of God Allah.
Then Muslims believe that God Allah revealed holy books or scriptures to a number of God's messengers. हम ये समझते हैं कि बहुत सारे पैगंबरों पर किताबें भेजी गई. These include the Quran given to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, और इन किताबों में पहला है जिस पर हमें यकीन रखना है वो है कुरान जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाया गया. उसके बाद द तौराह गिवन टू मूसा, उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम को जो तौरात दी गई. द गॉस्पेल जिसको हम इंजील कहते हैं गिवन टू जीसस ईसा अलैहिस्सलाम को दी गई. उसके बाद द सामस PSALMS, इसको सामस पढ़ते हैं, पी साइलेंट रहेगा तो इसको पसालमस या कुछ और नहीं पढ़ना, इट इज सामस गिवन टू डेविड जिसको हम जबूर कहते हैं, ये दाऊद अलैहिस्सलाम को दी गई. एंड द सुकराल्स गिवन टू इब्राहिम जिनको हम सुहूफ कहते हैं, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिए गए. And Muslims believe that these earlier scriptures in their original form were divinely revealed. और ये सारे स्क्रिप्चर्स और इनके अलावा भी बहुत सारी सहीफे जो है जिनकी तादाद मुख्तलिफ जो हमारे उलमा है उन्होंने 300 से ज्यादा इसकी तादाद गिनवाई है. तो वो सारी किताबें जो है इनका डिवाइन ओरिजिन है जब ये अपनी असल फॉर्म में थे, जब लोगों ने इसमें किसी तरह की इंटरपोलेशन नहीं की थी. बट ओनली द कुरान रिमेन्ड इन इट्स ओरिजिनल फॉर्म एज इट वाज रिवील्ड टू द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. लेकिन इसके साथ साथ हमारा ये भी अकीदा है कि इन किताबों में बाद में तहरीफ हुई और फाइनल रेवलेशन जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान के तौर पर हुई, तो वो फाइनल रेवलेशन आज तक महफूज है और कयामत तक महफूज रहेगी. एज अल्लाह हैज टेकन रेस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इट्स प्रोटेक्शन, क्योंकि इसकी जिम्मेदारी अल्लाह ने खुद ली है. और अल्लाह ने खुद कहा है कि इन्ना नज़्ज़लना लहु ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफिज़ून. ये जो हम जिक्र, ये जो कुरान, ये जो रिमाइंडर आप पर उतारी जा रही है, इसकी जिम्मेदारी हम पर है. उसके बाद आता है चौथा, द फोर्थ वन इज इमाम बिर रिसाला, यानी रिसालत पर ईमान, नबियों के और नबियों पर और रसूलों पर ईमान लाना. और बिलीव इन द प्रॉफिट्स और मैसेंजर्स ऑफ गॉड अल्लाह, उसी अल्लाह के जिसको हम गॉड समझते हैं, उसने अंबियाई किराम को दुनिया में भेजा, रसूलों को दुनिया में भेजा. हमें उस पर भी यकीन करना, उस पर भी ईमान लाना है. सिर्फ और सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना काफी नहीं है, बल्कि उन तमाम अंबियाई किराम पर ईमान लाना जो अल्लाह ने इस दुनिया में मबूस फरमाए. Muslims believe that God's guidance has been revealed to humankind through specially appointed messengers or prophets throughout history. हमारा अकीदा ये है कि डाउन द हिस्ट्री बहुत सारे मैसेंजर्स, बहुत सारे प्रॉफिट्स अल्लाह ने इस जमीन पर भेजे हैं इंसान की हिदायत के लिए, इंसान की रहनुमाई के लिए. बिगिनिंग विद द फर्स्ट मैन एडम अलैहिस्सलाम, पहला शख्स ही असल में प्रॉफिट था जिसको हम आदम अलैहिस्सलाम कहते हैं, हु इज कंसिडर्ड द फर्स्ट प्रॉफिट, जिसको इस्लाम में, जिसको मुसलमान पहला प्रॉफिट समझते हैं, ये और पहला प्रॉफिट, उस पर ईमान हम लाते हैं. 25 ऑफ दीज प्रॉफिट्स आर मेंशन्ड बाय नेम इन द कुरान, और इन प्रॉफिट्स की एक लंबी तादाद है, और 25 का तो जिक्र डायरेक्ट कुरान में भी आया है, इंक्लूडिंग नोह जिसमें नूह अलैहिस्सलाम है, अब्राहम जिसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, मोसेस अलैहिस्सलाम मूसा, जीसस यानी ईसा अलैहिस्सलाम. और ये बड़े बहुत आला जिसको जिनको उलुल आज़म पैगंबर कहा गया है, ये उनके नाम है. इनके अलावा भी बहुत सारे अंबियाई किराम जो है उनका नाम हदीसों में जिक्र आया है, और 25 का नाम जो पहले भी मैंने बताया, 25 का नाम कुरान ने भी लिया है. मुस्लिम्स बिलीव दैट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज द लास्ट इन दिस लाइन ऑफ प्रॉफिट्स, और मुसलमानों का अकीदा है कि इनमें आखिरी नबी जो है, आखिरी पैगंबर जो है, वो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सेंट फॉर ऑल ह्यूमन काइंड विद द मैसेज ऑफ इस्लाम, और उसको तमाम कायनात के लिए अब भेजा गया. यानी पहले पैगंबरों और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत में फर्क ये है कि पहले रसूल उन खास कम्युनिटीज की तरफ भेजे जाते थे जिनमें वो अंबिया किराम जिनकी तरफ उनको इरसाल किया जाता था, जिनकी तरफ उनको भेजा जाता था, और बाकी लोग अपने अपने इलाके में अपने अपने जो उनके पैगंबर थे उनकी शरीयत पर अमलदारी करते थे या अमल करते थे. लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, तो उसको भेजा गया काफतन लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा. अब उनको सारे के सारे लोगों के ऊपर अब फाइनल मैसेंजर भेजा गया, और सबकी जिम्मेदारी है कि आपकी रिसालत को एक्सेप्ट करे, क्योंकि ये ईमान में दाखिल होने का एक जरिया है, ईमान बिर रिसाला. उसके बाद आता है
पांचवा, फिफ्थ वन इज ईमान बिल आखिरा, ईमान बिल आखिरा, यानी आखिरत के दिन पर, यौमुल आखिरा पर ईमान लाना, जिसको हम आखिरत कहते हैं। बिलीव इन द डे ऑफ जजमेंट, यानी जहां जिस रोज हिसाब किताब होगा, अकॉर्डिंग टू आवर डीड्स, अकॉर्डिंग टू आवर, जो जो भी हमने इस दुनिया में किया है, जो भी हमने इस दुनिया में बोया है, उसको काटने का जो वक्त है मुकर्रर, जिसको हम कियामह भी कहते हैं। Muslims believe that on the day of judgment, humans will be judged for their actions in this life. और अकीदा ये है कि हम मुसलमान इस बात को तस्लीम करते हैं कि एक आखिरी दिन कयामत का होगा, जहां पर सारे लोगों को उसका मुआवजा मिलेगा जो उन्होंने इस दुनिया में, दुनियावी जिंदगी में किया होगा। उनकी सारी एक्शंस, डीड, सब चीजों को देखा जाएगा। दोज हु फॉलोड गॉड्स गाइडेंस विल बी रिवार्डेड विद पैराडाइज। और उसके बाद फैसला होगा, जिन लोगों ने अल्लाह पर यकीन किया होगा, अल्लाह की बताई हुई राह पर जो गामजन रहे होंगे, उनको पैराडाइज यानी फिरदौस, जन्नत मिलेगी। दोज हु रिजेक्टेड गॉड्स गाइडेंस विल बी पनिश्ड विद हेल। और जिन लोगों ने इससे मुंह मोड़ा, अल्लाह की गाइडेंस से अपने आप को दूर रखा, तो ही विल बी पनिश्ड, उसकी सजा होगी, और सजा जहन्नम के तौर पर होगी। उसके बाद आता है छठा, ईमान बिल कदर, यानी जो जिसको यूजुअली हम प्री डेस्टिनेशन कहते हैं, लेकिन ये चूंकि एक बहुत ही टिपिकल डिस्कशन है इस्लाम इस्लाम के इसमें, इस इस्लामिक स्कॉलरशिप में हम इस पर काफ़ी बहसें देखते हैं, लेकिन मुख्तसर तौर पर इसको जब हम समझने की कोशिश करेंगे, तो मैं कोशिश करूंगा इसको सिंपल, जितना भी हो सके मैं सिंपल रखने की कोशिश करूं, ताकि आपके दिमाग में आ जाए। बिलीव इन द डिवाइन डेक्री, ये डिवाइन डेक्री क्या होती है? दिस आर्टिकल ऑफ फेथ एड्रेसेस द क्वेश्चन ऑफ गॉड्स विल। यहां पर जब हम देखते हैं कि अल्लाह का जो चाहना है, अल्लाह की जो विल है, अल्लाह की जो माशियत जिसको हम कहते हैं अरबी में, वो माशियत क्या है, जिसको वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह, कि आपके चाहने से तो कुछ नहीं होता, जो चाहता है अल्लाह असल में चाहता है। तो ये असल में क्या मायने रखता है? क्या हम असल में खुद से कुछ कर ही नहीं सकते हैं, इसका ये मतलब है? या क्या हम कुछ कर भी सकते हैं? इसका कहाँ से ये मतलब आता है? तो ये सारी चीज़ें जो है बहुत ही ज़्यादा जो है डिबेट रही है मुसलमानों के अंदर। लेकिन इसको आम तौर पर हम कन्फ्यूज़ करते हैं, 2 चीज़ों को आपस में कन्फ्यूज़ करते हैं, और हम कोशिश करेंगे इसको अंडरस्टैंड करने की। इट कैन बी एक्सप्रेस्ड एज़ द बिलीफ दैट एवरीथिंग इज़ गवर्न्ड बाय द डिवाइन डिक्री। असल में अकीदा ये होना चाहिए कि तमाम चीजें जो है ये पाबंद है अल्लाह के हुक्म की, अल्लाह के अमर की, ये पाबंद है। नेमली दैट वट एवर हैपन्स इन वनस लाइफ इज प्री डेस्टिन्ड। और आमतौर पर हम ये समझते हैं कि जो कुछ भी होने वाला है या जो हो जाएगा एक एक इंसान की जिंदगी में, वो ऑलरेडी प्री डेस्टाइनड है, यानी उसको पहले से ही मुकर्रर किया गया है। लेकिन इसमें एक फर्क है, वो फर्क क्या है कि जो चीज होने वाली है मुकर्रर क्यों है, लौह महफूज में इसको महफूज पहले से क्यों किया गया है? क्योंकि अल्लाह इज एक्चुअली ऑल नोइंग। वो इन एडवांस सारी चीजों को उसको पता है कि क्या होने वाला है। दैट इज व्हाट ही हैज रिटन। अब ये उसके अगेंस्ट नहीं जा सकता है, क्योंकि जो गॉड को पहले से पता है, जो अल्लाह को पहले से मालूम है, तो कोई भी चीज उसके उलट नहीं हो सकती है। दैट इज एक्चुअली द डिवाइन डेक्री, दैट इज एक्चुअली द कदर। और कद्र असल में मेजरमेंट को कहते हैं। मैंने कहा कि मैं इस पर ज़्यादा बहस यहाँ नहीं करूँगा, क्योंकि आपकी जो है आपकी लेवल, वो मतलब वो फ़लसफ़ियाना लेवल की जो बातें हैं, वो आप अंडरस्टैंड नहीं कर सकते हैं। लेकिन आप इस तरह से समझ लीजिए कि अल्लाह जो है वो आलिमुल ग़ैब है, वो पहले से ही जानता है। और हर चीज़ का जब उसको पहले से इल्म है, तो हर चीज़ पहले से तयशुदा है, क्या क्या होने वाला है। अब उसके उलट नहीं होगा, इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह होने नहीं देगा। उलट इसलिए नहीं होगा क्योंकि जो अल्लाह के इल्म में पहले से ही है, वो गलत साबित ही नहीं हो सकता है। दैट इज व्हाट इज एक्चुअली व्हाट आई अंडरस्टैंड फ्रॉम predestination, or what I understand from this iman bil qadar. And that believers should respond to the good or bad that befalls them with thankfulness or patience.
یہی وجہ ہے کہ جو مسلمان جو ہے ان کا عقیدہ یہ ہے کہ جو ہمارے ساتھ ہماری کوششوں کے باوجود اگر ہمارا رزلٹ غلط بھی آتا ہے، اگر ہماری کوششیں ناکام بھی کبھی کبھار ہوتی ہے، تو ہمیں ہر صورت میں، ہر حال میں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے یا پھر صبر کرنا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ یہ پہلے سے ہی اللہ کے علم میں تھا کہ ایسا ہونے والا ہے۔ اگر اس کی معیشت ہوتی تو وہ ہونے نہیں دیتا، لیکن اس کی معیشت اس میں حاصل شامل حال تھی، اس لیے ہم اس پر شکر گزار ہیں۔ یہ بالکل سادہ ہے لیکن ہم نے اس کو کمپلیکیٹڈ بنایا ہے۔ یعنی اللہ کو پہلے سے معلوم تھا کہ اس کے ساتھ یہ ہوگا۔ اب اگر اللہ چاہتا تو اس کو ہونے سے روکتا، اس کو کوئی نہیں روکتا، لیکن اللہ کی معیشت اس میں ہے کہ یہ ہو جائے۔ آپ کے مثال کے طور پر آپ کی محنت کے باوجود بھی آپ کو پوزیشن نہیں مل رہی ہے، تو یہ اللہ کی مرضی ہے۔ آپ کوشش کر رہے ہیں، آپ کوشش اپنی کر رہے ہیں، تو آپ کی کوشش اپنی جگہ، لیکن اللہ نے اگر اس بات کو آپ کے لیے اس میں انٹرونشن نہیں رکھا ہے کہ آپ کو یہ چیز مل جائے گی، اس کو ہم پری ڈیسٹینیشن کہتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو ہونے والا ہے میں کچھ بھی نہیں کروں گا، نو دیٹس ناٹ، وی ہیو ٹو اسٹرائیو، وی ہیو ٹو اسٹرگل، اور فائنل رزلٹ جو آ جائے گا اس کو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ دیٹ از بائی دا پرمیشن آف اللہ، بائی دا لیو آف اللہ، اس نے اس کی اجازت پہلے سے مرحمت فرمائی تھی، تو رزلٹ میرے اپوزٹ بھی آ گیا۔ اور اس کے بارے میں بھی قرآن نے کہا ہے کہ آسان تو ہب شعین و ہو شر الکم و آسان تکر شعین و ہو خیر الکم، یعنی کبھی کبھار تو آپ کسی بات کو آپ سمجھیں گے کہ میرے لیے اچھا ہے، ہو سکتا ہے وہ آپ کے لیے شر ہو، اور کبھی آپ کسی چیز کو اپنے لیے خیر تصور کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے وہ آپ کے لیے شر ہو۔ تو اس طرح جب ہماری سوچ ہوتی ہے تو ہم ان چیزوں کو اینالائز یا انڈرسٹینڈ کرنے میں اس میں آسانی ہو جاتی ہے۔ دس کانسیپٹ ڈز ناٹ negate the concept of free will۔ اس سے یہاں ہرگز اس بات کا وہ نہیں نکالنا چاہیے کہ ہماری کوئی فری ول نہیں ہے، ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے، بلکہ ہمارا اختیار ہے۔ اور ہمارا اختیار کہاں پر ہے؟ ڈیسیجن لینے میں ہمارا اختیار ہے۔ ہمیں ڈیسیجن پاور دیا گیا ہے۔ وی کین چوز وتھ our own intellect with the guidance of اسلام۔ ہم اچھے اور برے کی تمیز کر سکتے ہیں اور ان دونوں میں چوز کر سکتے ہیں۔ اینڈ الٹیمیٹ از نون ٹو اللہ، اور جو الٹیمیٹ نون ٹو اللہ ہے دیٹ از دا پری ڈیسٹینیشن۔ جو اللہ کو پہلے سے معلوم ہے ہو جائے گا کہ آپ اچھا کریں یا برا کریں، آپ اچھی کی آپ کو پہچان ہوگی تو ہو سکتا ہے وہ کبھی آپ کے لیے برا ہوگا، آپ کبھی برے کو فیس کریں گے، ہو سکتا ہے اس میں آپ کی اچھائی ہو۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے this is actually predestination since humans do not have prior knowledge of God's decree۔ چونکہ ہمیں اس کا پتہ نہیں ہے کہ اللہ کو جو معلوم ہے، اللہ علم الغیب ہے، ہم نہیں ہے، اس لیے ہمیں we have to strive, we have to struggle، اور اس کے لیے ہمیں فری ول دی گئی ہے، اور الٹیمیٹ ریزلٹ جو ہے that is in the hands of Allah، so they do have freedom of choice۔ لہذا انسان کو چوز کرنے کا بالکل موقع ہے، اس کے پاس فری ول ہے، وہ چوز کر سکتا ہے اکارڈنگ ٹو ہز اون ول، اکارڈنگ ٹو دا گائیڈنس آف اسلام، یا پھر وہ اس گائیڈنس کے اگینسٹ جا کے چوز کر سکتا ہے۔ تو اس کا جو الٹیمیٹ ریزلٹ ہوگا اس کی ذمہ داری عائد ہوگی بیکاز آف دا فری ول، اس کی ذمہ داری انسان پر ہوگی۔ تو دس از ایکچولی ایمان بالقدر۔ آئی ہوپ کہ آپ نے اس کو انڈرسٹینڈ کیا ہوگا۔ اگر کہیں پر کوئی کوشچن ہے یو کین آسک می، اس پر سوال آپ پوچھ سکتے ہیں۔ میں آپ کی اٹینڈنس ایک مرتبہ پھر لیتا ہوں، تب تک آپ سوال پوچھیں۔ اوکے، کوئی کوشچن اس بارے میں؟ سمجھ